रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। जो मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे हैं, आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि उन मुज़ाकरात से फ़रार की कोशिश की जाएगी और लगातार फ़रार की कोशिश आप होते हुए देखेंगे, क्योंकि PMLN को अब इस बात की समझ आ गई है कि अगर उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के दबाव में इन मुज़ाकरात को जारी रखा। देखें, पहले तो वो ख्वाहिशात का इजहार करते रहते थे कि PTI आए, आकर बैठे, हमारे साथ मुज़ाकरात करें। उसके नतीजे में वो एक ठप्पा चाह रहे थे, किसी तरह हमारे ऊपर ठप्पा लगे कि हम गवर्नमेंट हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको ये रूम नहीं दे रही थी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही थी कि हम तो एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करेंगे जिन्होंने हमारा मैंडेट छीना है या जिन्होंने हमारे साथ जुल्म और बर्बरियत की है, जो एक्चुअली इस वक्त इक्तदार में है। बाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अचानक हामी भर ली। उन्होंने कहा ठीक है, हम इनसे भी मुज़ाकरात कर लेंगे, यही तो है एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे। ये बात इतनी सादा भी नहीं है। जब एस्टेब्लिशमेंट के बैकडोर राब्ते शुरू हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, तो उनकी तरफ से यह दरखास्त की गई कि हमें फेस सेविंग दी जाए, और फेस सेविंग के लिए जरूरी है कि आपके लोग रिकॉर्ड के ऊपर जो हुकूमत है उसके साथ भी मुज़ाकरात करें। क्योंकि देखिए, कोई ना कोई कवर एस्टेब्लिशमेंट को चाहिए होता है। एस्टेब्लिशमेंट कभी भी ऐसा नहीं होता कि खुद ही मुज़ाकरात करके खुद ही चीजें तय कर ले। एस्टेब्लिशमेंट हमेशा सामने एक फेस रखती है कि जनाब ये चीजें यहां पे हो रही हैं और ये इस तरीके से जस्टिफाई हो रही है, हमारा कोई रोल नहीं है। हमेशा अपने आप को पीछे रखकर काम करते हैं। अब जब हुकूमत को मुज़ाकरात में आना शुरू हुआ तो हुकूमत को पता चला कि यहां पे तो हालात बहुत खराब है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो पकड़ाई दे नहीं रही। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मांग रहे हैं तहरीरी मुतालबात, कि तहरीक इंसाफ तहरीरी मुतालबात दे, ताकि बाद में उन तहरीरी मुतालबात को NRO का नाम दिया जा सके। मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ को अगर तहरीरी मुतालबात ज्यादा ही ये मांग रहे हैं तो इनको इस तरह के तहरीरी मुतालबात दे जो पूरे पाकिस्तान की आवाज हो। जैसा कि आप इंटरनेट की बंदिश बंद करें, जैसा कि आप सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदियां खत्म करें, जैसा कि आप झूठे मुकदमात पाकिस्तान के शहरियों पर डालना बंद करें, जैसा कि जितने शहरियों का आपने जो नुकसान किया उस नुकसान का अजाला करें, जितने लोगों की गाड़ियां तोड़ी है उनकी गाड़ियां वापस की जाए, जितने लोगों को जुल्म और जबर का शिकार किया गया उन तमाम से माफी मांगे रियासत। यानी वो बहुत सारे ऐसे मुतालबात कर सकते हैं जो इखलाकी नौइयत से और इस नुक्ता नजर से वो अवाम की नजर के अंदर बड़े बुलंद किस्म के मुतालबात होंगे। तो इस तरह के मुतालबात भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर सकती है। हुकूमत जो है उसके लिए इस मुज़ाकरात में कुछ हासिल करना मुमकिन अब नहीं है, क्योंकि देखिए, हुकूमत के लिए मुमकिन तब था जब हुकूमत को ठप्पा चाहिए होता कि जनाब हम बैठे हुए, हम हुकूमत है। अब हुकूमत को यह पता चल गया है कि ये मुज़ाकरात हो ही इसलिए रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब रास्ता देना है, क्योंकि दीवार से लगा लगा कर एस्टेब्लिशमेंट थक गई है। कितने ही बंदे इस काम पे लगा दिए थे। मैं उंगलियों के ऊपर आपको गिना सकता हूं कि बेशुमार ऑफिसर थे जिनको मैं जानता हूं, और वो इंटेलिजेंस के लोग हैं बेचारे। वो अच्छे खासे दहशतगर्दी में काम करना है, किसी और चीज में, वो सारे सियासत पे लगे हुए थे, पहले भी लगे रहते थे। लेकिन इतनी बड़ी तादाद में ऐसी बड़ी एंगेजमेंट पाकिस्तान में कभी नहीं हुई। पूरा का पूरा जो आपका इंटेलिजेंस का ऑपरेटर्स है वो एक ही काम पे लगा हुआ था कि PTI नु तुम दो, PTI को पकड़ लो, PTI भी बयाना बनाओ, PTI की सोशल मीडिया, ये जनाब डिजिटल दहशतगर्द है, ये फलाने, ये टमकाने, वो कर करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पूरी इंटेलिजेंस का बेड़ा गर्क करवा लिया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काबू नहीं आई। अब तहरीक इंसाफ को रास्ता देना है, तो रास्ता देने के लिए एक पॉलिटिकल सोल्यूशन के तौर पे सियासी जमातों को आपने सामने बैठा दिया है। सऊदी अरब वाले बयान से भी अब मना कर दिया गया। जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है वो ये है कि सऊदी अरब वाला बयान जो है वो उल्टा हुकूमत के गले पड़ गया, बल्कि हुकूमत को डांट पड़ी है कि आप इस किस्म के स्टेटमेंट्स क्यों दिलवा रहे हैं, सऊदी अरब को आप अपने अंदरूनी मामलात में क्यों घसीट रहे हैं। अगर कोई बैकडोर चैनल से या कोई पीछे रहते हुए कहीं पे कोई एक आधी मदद कर सकता है, कोई एक आधा जुमला बोल सकता है, तो ठीक है, आप वो मदद हासिल कर लें। अब ये तो बड़ा ही गैर जरूरी है कि किसी ने आपकी मदद की और आपने डंडोरा पीट के उसको भी अपने साथ लाके सफ में खड़ा कर दिया कि जनाब ये भी मेरे साथ शरीक जुर्म है, आज के बाद जब आपने मुझे गाली देनी है तो आपने इसको भी गाली देनी है। तो सऊदी अरब को इस बात का अदराक है। अब आप ये देखेंगे कि बहुत सारी ऐसी आवाजें जो उठ रही थी वो जरा थोड़ी मदम हो जाएंगी, या इस बात को उस तरीके से नहीं किया जाएगा जैसे पहले किया जा रहा था। इसके बारे में सख्त रद्द-ए-अमल आया और इसके ऊपर मना कर दिया गया है। जिस इमरान खान को माजी में फर्क देखें, ये पड़ा ना कि जिस इमरान खान को माजी में फितना कहते थे, दहशतगर्द कहते थे, बलवाई कहते थे, जिस इमरान खान को कहते थे इंतशारी टोला लेकर आए और पता नहीं कौन कौन से नाम इनके लिए रखे हुए थे, उसी इमरान खान को आज इमरान खान कह के, उनको साबिक वजीर आजम कह के मुखातिब किया जाता है। उसी इमरान खान के साथ बैठकर मुज़ाकरात करने के लिए मिन्नतें की जाती हैं। जिस इमरान खान को जेल के अंदर डालना इस निज़ाम की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी, उसी इमरान खान को इस जेल से बाहर निकालना आज निज़ाम की सबसे बड़ी मजबूरी है। लेकिन वो इमरान खान जेल में गया भी बड़ा मुश्किल से था, यानी उसको जेल में डालना भी बहुत मुश्किल था। अब वो जेल से निकल भी बहुत मुश्किल से रहा है, यानी उसको जेल से निकालना भी बहुत मुश्किल है। इमरान खान की शख्सियत के अंदर एक चीज है, वो जहां जाते हैं एडजस्ट हो जाते हैं, जैसे वो हॉल में जाते हैं वो उस तरह अपने आप को ढाल लेते हैं। इस बात का किसी को आइडिया नहीं था
یعنی انہیں لگتا تھا کہ 10-15 دن میں عمران خان ٹوٹ جائے گا اور ہم ایک روتا ہوا عمران خان باہر نکالیں گے، جو عمران خان باہر نکل کے رو کے ایک پریس کانفرنس کرے گا اور وہ یہ کہے گا جی ہم سے بہت بڑی غلطی ہوگی، ہم معافی مانگتے ہیں، ہم آئندہ ان چیزوں کا حصہ نہیں بنیں گے۔ انہیں لگا بہت کمزور آدمی ہے، اس کا توکل بہت بڑھ گیا تھا اللہ رب العزت پہ۔ اب یہ والا عمران خان جو ہے یہ تو 5 وقت نماز پڑھتا تھا، یہ والا عمران خان وہ ہے جو بہت سارا دین کو سٹڈی کر چکا تھا، جب بھی وہ تقریر کرتا تھا تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، صحابہ اکرام کی وہ مثالیں دیتا تھا، اللہ کے حکم کی بات کرتا تھا، ایاک نعبد و ایاک نستعین سے وہ شروع کرتا تھا۔ تو عمران خان کا توکل اور اس کا لیول کچھ اور تھا۔ اس کو جیل کے اندر تو ڈال دیا، وہ وہاں جا کے بھی ایڈجسٹ ہو گیا، وہ درویش آدمی ہے، اب یہ کہتے ہیں باہر آؤ، وہ باہر نہیں آتا۔ تو معاملہ یہاں پہ آ کے بیچاروں کا پھنسا ہوا ہے۔ اب اسی آدمی کو جس کو ذلیل کرنے کے اوپر یہ سارے لگے ہوئے تھے، اب اس کی عزت کرنے پر مجبور ہے۔ اور میں آپ کو پھر ایک بات بتا دوں کہ کوئی کسی کو ذلیل نہیں کر سکتا۔ عزت اور ذلت یہ میرے رب کے ہاتھ میں ہے، زندگی اور موت میرے رب کے ہاتھ میں ہے۔ رازق جو ہے وہ میرا رب ہے، کوئی اور جو ہے وہ رازق ہو بھی نہیں سکتا۔ اب جناب زلمے خلیل داد صاحب ایک مرتبہ پھر میدان میں آ گئے ہیں، ان کا سٹیٹمنٹ بہت امپورٹنٹ ہے، میں وہ سٹیٹمنٹ آپ کو بتاتا ہوں کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ زلمے خلیل داد دوبارہ سے پر تول رہے ہیں کہ اس ریجن میں ان کو امپورٹنٹ ذمہ داری مل جائے، اور وہ بڑے غور سے نظر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں پورے خطے کے اوپر، چاہے وہ افغانستان کے معاملات ہوں، چاہے پاکستان کے معاملات ہوں، چاہے یہ ساؤتھ ایشیا کا ریجن جتنا بھی ہے، اس کے اندر جو جو چیزیں یا ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ان کے بارے میں زلمے خلیل داد اپنا موقف بڑی تیزی سے لے رہے ہیں اور اس کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ وہ اس انتظار میں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی آنے والی حکومت انہیں یہاں پہ کوئی اہم ذمہ داری دے دے۔ اب ان کا جو نیا سٹیٹمنٹ ہے اس کا اردو ٹرانسلیشن میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو 3 بحرانوں کا سامنا ہے، 3 جو بنیادی بحران ہیں جن کی وہ بات کر رہے ہیں، جس کا پاکستان کو سامنا ہے، اس میں ایک سیاسی بحران ہے، اور وہ اس کے اندر ایک بریکٹ کے اندر لکھتے ہیں کہ سیاسی بحران کی وجہ جو ہے وہ عمران خان کی قید ہے۔ جو سیاسی بحران ہے وہ سب سے بڑا بحران ہے پاکستان کا، اور اس کا جو بڑا ریزن ہے وہ عمران خان کی قید ہے۔ نمبر 2 اقتصادی، انہوں نے کہا کہ پاکستان کی معیشت کے اوپر ایک بہت بڑا مسئلہ اس وقت کھڑا ہوا ہے۔ اس کے بارے میں میرے پاس کچھ اعداد و شمار ہے، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ نالائق اور نکمی حکومتیں لا کر بد اعتمادی پیدا کر کے ہم نے اپنی معیشت کو تباہ کیا۔ اور تیسرا انہوں نے کہا جی سیکیورٹی کا ایک بحران ہے، جو افغانستان کے ساتھ شدید جھڑپیں اور سینکڑوں پاکستانیوں کی ہلاکتیں۔ انہوں نے کہا پاکستان کو ایک نئے آغاز کی ضرورت ہے، اور یہ آغاز عمران خان کی آزادی سے ہونا چاہیے۔ یہ زلمے خلیل داد کہہ رہے ہیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کا حصہ رہے ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی لوگوں میں سے ایک ہے، اور اس خطے کے اوپر ان کی بہت نظر ہے۔ زلمے خلیل داد کا اگر پورا سٹیٹمنٹ آپ دیکھیں تو وہ کہتے ہیں پاکستان کو 3 بحران ہے، ایک سیاسی ہے، ایک اقتصادی ہے اور سیکیورٹی ہے، اور ان تینوں کے ہوتے ہوئے پاکستان کو ایک نئی شروعات کی ضرورت ہے، اور وہ جو نئی شروعات ہے وہ عمران خان کی آزادی سے ہونی چاہیے۔ یہ زلمے خلیل داد نے کہا۔ اگر یہ شخص اس خطے کے اندر دوبارہ کسی اہم ڈیوٹی پہ آتا ہے تو یہ پاکستان کی حکومت کے لیے اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہوگی۔ اب ناظرین اس معاملے پہ آ جائے کہ آپ ان تینوں بحرانوں کے لیے ذمہ دار کون ہے، تو دیکھیں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ رسپانسبل ہے، سمپلی میں آپ کو کہوں تو، کیونکہ جو سیاست کے اندر ان کی مداخلت ہے انہوں نے پاکستان کو ایک سیاسی بحران میں لا کر کھڑا کر دیا۔ دیکھیں آج جو پاکستان میں سیاسی بحران ہے وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کی وجہ سے ہے۔ نواز شریف بھی یہی کہتے ہیں، آصف علی زرداری بھی یہی مانتے ہیں، فضل الرحمان صاحب بھی یہی مانتے ہیں، ANP بھی یہی مانتی ہے، جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف بھی یہی کہتے ہیں، تحریک لبیک کے لوگوں سے آپ بات کریں وہ بھی یہی کہتے ہیں، MQM کے لوگوں کے ساتھ آپ بیٹھ جائیں وہ بھی یہی کہتے ہیں۔ پاکستان کی کوئی ایک سنگل پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے جس کا موقف اس کے برعکس ہو۔ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں وہ سب یہ کہتی ہیں کہ آج پاکستان کا جو سیاسی بحران ہے، چاہے اس کا آغاز 2013 میں ہوا، چاہے 2018 میں ہوا، چاہے اس کا آغاز 2022 میں ہوا، چاہے اس کا آغاز ابھی 2023 میں ہوا، جب بھی ہوا، اس کے لیے جو ذمہ دار ہے وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اگر وہ اپنے آپ کو سیاست سے باہر رکھتی تو یہ بحران پاکستان میں نہ ہوتا۔ دوسرا اقتصادی معاملہ جو ہے وہ پاکستان کی استحکام کے ساتھ جڑا ہوتا ہے نا۔ جب سیاسی استحکام نہیں ہے تو اقتصادی یا معاشی استحکام کیسے آئے گا؟ وہ آ نہیں سکتا۔